औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सदर मुकामी जनाब आसिफ मुनस्की साहब और जनाब हबीबुल्लाह तारगेरी डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट SIO और तमाम मेम्बरान SIO एसोसिएट एप्लीकेंट, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज बड़ी खुशी का मौका है कि अल्हम्दुलिल्लाह फिर एक मर्तबा आप हजरत के साथ आपके वीकली प्रोग्राम में बैठने का मौका मिला है। इसके साथ साथ शुक्र इस बात का भी है कि आप तमाम हजरात ने मुझे मौका ता फरमाया कि मैं आपके सामने कुछ बातें जो मेरे जहन में है वो आपके सामने पेश कर सकूं। इसलिए मैं सबसे पहले अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ, साथ साथ आप तमाम का कि आपने मुझे इस लायक समझा कि मैं कुछ बातें आपके सामने एक तकरीर की शक्ल में पेश कर सकूं। तो आज मैंने मेरा जो तकरीर का उन्वान है जो मैंने चुना है वो है सीरत व किरदार। ये लफ्ज़ सुनने में बड़े हो सकता है मामूली नज़र आते हों, लेकिन सीरत व किरदार जो असर करती हैं, सीरत व किरदार का जो नतीजा हमें हासिल होता है वो गैर मामूली है। हम जानते हैं कि इंसान और हैवान में फ़र्क इस बात का है कि एक जानवर होता है, उसके अंदर कोई किरदार नहीं होता, उसका कोई किरदार नहीं होता, उसकी कोई सीरत नहीं होती, उसका जीने का ढंग सलीका उसके पास नहीं होता, उसके पास कोई ऐसा एक सलीके से नहीं जीता, उसके पास कोई तहजीब की कोई निशानी नहीं पाई जाती। लेकिन इंसान के पास एक किरदार है, एक सीरत है, उसके लिहाज से वो पहचाना जाता है। तो हमें मालूम होना चाहिए कि सीरत और किरदार कितनी अहम हमारे नज़दीक होनी चाहिए। सीरत किरदार जिस इंसान के अंदर होते हैं, जिस इंसान की अच्छी सीरत होती है, जिस इंसान की अच्छे किरदार होते हैं, वो समाज में बहुत बड़ा काम अंजाम कर सकता है। और हम सब एक नौजवान तंजीम से ताल्लुक़ रखते हैं, SIO से ताल्लुक़ रखते हैं, और हम नौजवानों की ज़िंदगी भी सीरत और किरदार से भरपूर होनी ज़रूरी है। हम जिस समाज में रहते हैं, हम जिस समाज में पल रहे हैं, फूल रहे हैं, इस समाज में हम अगर अपना असर कुछ रखना चाहते हैं, हम अगर अपना असर देना चाहते हैं, तो सिर्फ और सिर्फ हम सीरत और किरदार से दे सकते हैं। बातों से यहाँ पर कुछ होने वाला नहीं है। बातें हर एकला करता है, लेकिन बातों से ज़्यादा असर जो समाज में करती है वो आपकी सीरत है, आपकी किरदार है। और हम नौजवान जो अच्छी सीरत के होते हैं, जो नौजवान अच्छी सीरत का होता है, जिसके अंदर अच्छे किरदार पाए जाते हैं, वही नौजवान समाज में कुछ अच्छा काम अंजाम कर सकता है, वही समाज की तश्कील नौ कर सकता है, वही समाज को बदल सकता है। लेकिन सिर्फ तकारीर से या सिर्फ कई मैसेजों से या व्हाट्सएप से या स्टेटस रखने से समाज तब्दीली नहीं हो सकती। समाज तब्दीली अगर हम करना चाहते हैं, चाहे जमाती तौर पर हो, चाहे हम इंडिविजुअली करना चाहते हो, ज़ाती तौर पर करना चाहते हो, तो किरदार और सीरत बहुत अहम मालूम होते हैं। बिना किसी सीरत के, बिना किसी किरदार के हम कोई भी काम अंजाम नहीं दे सकते। हमारी बातें सब वेस्ट हो जाती हैं। अगर हमारे अंदर सीरत नहीं है, अगर हमारा किरदार नहीं है, तो ये होता है कि हमारी जो बातें हैं वो बेअसर होकर रह जाती हैं। तो एक शख्स ने बहुत खूब कहा है, जो खुदा के अहकामात मखलूक तक पहुंचाना चाहता है, जो ये चाहता है कि वो मखलूक तक अल्लाह के अहकामात को पहुंचाए, दीन की दावत पेश करें, तो उसे चाहिए कि सुन्नत की हिफाजत करें। यानी कि जो सुन्नत में जो कुछ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ भी बताया है, जो कुछ भी तालीमात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी हैं दीन को फैलाने के लिए, वो सुन्नत के मुताबिक अगर करेगा तो हो सकता है कि वो इस काम को अंजाम दे सकता है। हम जानते हैं कि कुरान में बहुत जगह ये फरमाया गया है कि किरदार से बहुत कुछ काम अंजाम पाते हैं। हम सब एक ऐसी तंजीम से वाबस्ता हैं जिसका मकसद सिर्फ अकामत दीन है। वो अकामत दीन करना चाहती है, और उनका मकसद क्या है? अल्लाह के बंदों तक, जो पूरी आबादी है इंसानों की, हर एक आबादी के सामने इस्लाम की दावत को पेश करना चाहती है। वो किस तरह करेगी, वो क्या तरीका इख्तियार करेगी? तो उसका तरीका ये है कि वो अपने किरदार की गवाही देगी, वो अपने सीरत से, अपने किरदार से वो इस्लामी अहकामत की गवाही देगी। ना सिर्फ तकारीर से होने वाला काम नहीं है। हम तकारीर से कुरान हदीस की बातें करेंगे, हम तकारीर से नमाज की तरफ बुलाएंगे, हम तकारीर से लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाएंगे, हम तकारीर से ज़कात की दावत देंगे, तो होने वाले काम नहीं है।
جب تک ہم ان احکامات کو اپنی زندگی میں داخل نہیں فرمائیں گے، جب تک ہم احکامات کو اپنی زندگی میں ڈھالیں گے نہیں، جب تک یہ باتیں، یہ احکامات اثر ہونے والی نہیں ہیں. کیونکہ جو انسان کے دل میں شوق پیدا ہو جاتا ہے کہ وہ اللہ کی دعوت کریں، اللہ کی دین کی تبلیغ و اشاعت کریں، تو اسے چاہیے کہ وہ سب سے پہلے اپنی زندگی ان احکامات پہ ڈالیں. کیونکہ لوگ غور کر رہے ہیں، لوگ یہ دیکھ رہے ہیں، اور آج کا زمانہ ایسا ہے کہ لوگ یہ غور سے دیکھتے ہیں کہ بولنے والا کون ہے، بولنے والا کیا کہہ رہا ہے، اور لوگ یہاں تک غور کرتے ہیں کہ بولنے والا اس بات پر خود چلتا ہے یا نہیں. ہم سماج بہت جگہ سے دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ ایسی باتیں کہتے ہیں جو خود نہیں کیا کرتے. وہ کہتے ہیں نماز کی طرف بلاتے ہیں، خود نماز نہیں پڑھتے. وہ کہتے ہیں کہ دین کی کام کرو، خود دین کا کام نہیں کرتے. وہ لوگ کہتے ہیں کہ ایک اللہ کی بات کرو، اور خود وہ کئی لوگوں کی بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اللہ سے مدد مانگو، اور خود ہم دیکھتے ہیں کہ کسی غیر اللہ سے مدد مانگتے ہیں. تو یہاں پر یہی معلوم ہوتا ہے کہ ہماری زبان کچھ اور کہہ رہی ہے، اور ہمارا کردار کچھ اور چیزیں گواہی دے رہا ہے. ہماری زبان کچھ ایک گواہی دیتی ہے، اور ہمارا کردار کچھ اور گواہی دیتا ہے. ہم زبان سے کہتے ہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ، اور ہمارا کردار کیا ہوتا ہے؟ دوسرے دن کسی درگاہ کے سامنے یا کسی مزاروں کے سامنے ہم سر جھکائے ہوئے نظر آتے ہیں، کسی غیر اللہ کے سامنے ہم مانگنے والے نظر ہوتے ہیں. تو ہمارے زبان کا کچھ شہادت الگ ہے، اور ہمارے جسم ہے، ہم حرکات ہیں، وہ کچھ اور گواہی دے رہے ہیں. تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ سیرت، ایک کردار بہت امپورٹنٹ اور بہت اہم ہے. ہم جب تک اپنے سیرت سے، اپنے کردار سے سماج میں نہیں آئیں گے، جب تک کوئی بڑا کام ہونے والا، انجام پانے والا نہیں ہے. ہم جب تک میدان میں اپنے سیرت کے ساتھ، جب تک ہم میدان میں اپنے کردار کے ساتھ کام نہیں کریں گے، ہمارے کام، ہمارے پالیسی، ہمارے کوئی بھی چیزیں مکمل طور پر ہم اچیو نہیں کر سکتے. اس لیے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، سورہ صف میں آیت نمبر 302 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے لوگ، اے ایمان والو، ایسی باتیں کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں؟ خدا کے نزدیک یہ بات بہت ناراضی کی ہے کہ ایسی باتیں کہو جو کرو نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ ہم ایسی باتیں کیوں کہتے ہیں جو خود ہم کرتے نہیں ہیں. ہم کچھ باتیں کہتے ہیں لیکن ہم اس پر خود عمل نہیں کرتے. تو اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ تم ایسی باتیں کیوں کرتے ہو جو خود تم کرتے نہیں، تم خود اس پر عمل کرتے نہیں. اسی آیت پر ایک ہمیں سیرت میں واقعہ ملتا ہے کہ واقعہ یہ ہے کہ قیامت کے دن کسی شخص کو لایا جائے گا اور دوزخ میں ڈال دیا جائے گا. اس کے پیٹھ کے انتڑیاں باہر نکل آئیں گی، اور وہ ان کے گرد اس طرح گھومے گا جس طرح گدھا چکی کے گرد گھومتا ہے. قیامت کا منظر پیش کیا گیا اور کہا گیا ہے کہ ایک شخص کو لایا جائے گا، انسان کو لایا جائے گا، اور جہنم میں پھینک دیا جائے گا. اور پھینکنے کے بعد اس کے جو انتڑیاں ہیں، جو اس کے پیٹ کے اندر سامان ہے، وہ باہر آ جائیں گے، اور اس سامان کی وجہ سے، جو وزن رکھتا ہے، اس کی وجہ سے اس طرح گھومے گا جس طرح گدھا گھومتا ہے چکی کے اطراف، اس طرح گھومے گا. تو اس کو دیکھ کر بہت سارے لوگ وہاں پر جمع ہو جائیں گے اور اسے پوچھیں گے، کیا تم نیکی کا حکم نہیں دیا کرتے تھے اور برائی سے منع نہیں کرتے تھے؟ تو لوگ پوچھیں گے کہ دنیا میں تم تو وہ تھے جو ہم کو نیکی کی طرف بلایا کرتے تھے اور کہا کرتے گناہ سے روکا کرتے تھے، لیکن تم کو جنت میں ہونا چاہیے تھا. تم تو دنیا میں نیکی کام کیا تھا، نیکی کی طرف بلایا تھا، لیکن آج ہم تم کو دیکھ رہے ہیں، تم کہاں ہو؟ جہنم کے اندر ہو، اس حالت میں. تو شخص فرماتا ہے، ہاں میں نیکی کا حکم بھی دیا کرتا تھا اور برائی سے منع بھی کیا کرتا تھا، لیکن لوگوں کو نیکی کا حکم دیتا تھا اور خود اس پر عمل نہیں کرتا تھا. یہ بہت بڑی بات ہے کہ خود تو ہم لوگوں کو اچھے اعمال کی دعوت دیں، ہم خود تو بڑی بڑی باتیں کریں، لیکن خود جب عمل کے میدان میں خود کو ہم پیچھے پاتے ہیں. تو وہی کہتا ہے کہ میں تو تم کو نیکی طرف بلایا تھا، تم کو اچھا کی دعوت دی تھی، لیکن خود اس پر عمل نہیں کیا کرتا تھا، اور انہی برائی سے روکتا تھا لیکن خود برائی کرتا تھا. جن برائی سے تم کو روکا کرتا تھا کہ سود مت کھاؤ، زنا مت کرو، بدکاری مت کرو، نماز کو مت چھوڑو، زکوٰۃ کو مت چھوڑو، میں خود تم کو یہ کیا آرڈر کیا کرتا، لیکن خود ان گناہوں میں ملوث تھا، میں اس گناہوں کو کیا کرتا تھا. اسی وجہ سے کیا ہوتا ہے، وہ شخص جہنم میں اس حالت میں موجود ہوتا ہے. تو ہمیں یہی بات معلوم ہوئی کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں، جو کچھ ہم بول رہے ہیں، اس پر سب سے پہلے ہمیں چلنا ضروری ہے. اور جب تک ہم اس پر عمل نہیں کریں گے، جب تک ہماری باتیں، ہماری تقاریر، ہمارے تصانیف کوئی بھی اثر انداز سماج میں نہیں ہو سکتی. آج یہی معمول ہے. ہمارے پاس دنیا بھر میں جتنا ہم سنتے ہیں وہ کوئی امت نہیں سنتی، کوئی مذہب نہیں سنتا. ہم جمعہ میں ایک بار تقاریر سنتے ہیں، رمضان میں ہم 30 دن تقاریر سنتے ہیں، عیدوں کے دوران ہم خطبے میں تقاریر سنتے ہیں. اس کے باوجود بھی ہمارے اندر تبدیلی نہیں آتی. کیوں؟ کیونکہ جو ہم باتیں ممبر پر پھر کہتے ہیں، خود اوپر ہم عمل نہیں کرتے.
यहाँ यही वजह यही होती है कि उसका असर समाज में नहीं होता। जब तक हम खुद पर उस पर अमल नहीं करेंगे ये बातें समाज में असर होने वाली नहीं है। चाहे हम कुरान से आयतें उठाएं, चाहे हादीस से आयतें उठाएं, जितना चाहे हम जबरदस्त तकारीर क्यों ना करें, तकारीर के महफिल क्यों ना सजाएं, जब तक वो मुकर्रिर खुद उस पर अमल नहीं करता उसकी बातें असर होने वाली नहीं है। हो सकता है उसकी बातें, उसकी जो तकारीर कवानीन है, उसके जो वाक़यात है जहन में हो, 1 घंटा हो 2 घंटा हो, इसके बाद वो चली जाएंगी। जो असर रखेगा वो उसका किरदार होगा। और हम जानते हैं कि बनी इसराइल जो कौम थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से पहले वो कौम बनी इसराइल थी, और उनके दरमियान में यही हुआ करता थे कि लोगों को वो नेकी की तलकीन क्या करते थे। जो आलिम थे उनके उस मौके पर वो भी लोगों को नेकी की तलकीन क्या करते, लोगों को नेकी तक बुलाया करते थे, लेकिन वो नेकी की तलकीन करते थे मगर अपनी सीरत और किरदार का कुछ ध्यान नहीं रखते थे, वो बुराई मुलविस थे। तो इसी वजह से उन्हें मलामत करते हुए कुरान में फरमाया गया, क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हुए और अपने आप को भूल जाते हो। तुम क्या करते हो, लोगों को नेकी की तरफ बुलाते हो, आओ नेकी की तरफ, और खुद को तुम भूल जाते हो, हालांकि तुम खुदा की किताब पढ़ते हो तो क्या अकल से काम नहीं लेते। अल्लाह ताला यहाँ पर तुमको वार्निंग दे रहा है और अल्लाह ताला हमको चैलेंज कर रहा है कि जो तुम किताब, तुम्हारे सामने अहले किताब तुम हो, तुम्हारे सामने किताब मौजूद है, और जिस किताब के हवाले से तुम लोगों को बुलाते हो नेकी की तरफ और खुद को तुम भूल जाते हो, क्या तुम अकल से काम नहीं लेते। ये तो पागल इंसान ही कर सकता है, कोई अकलमंद इंसान तो ये नहीं कर सकता कि खुद पढ़ता हो किताब में कि जो नमाज छोड़ेगा वो जहन्नम में जाएगा और खुद नमाज छोड़े। ऐसा तो पागल ही ऐसा करेगा, कोई अकलमंद इंसान ऐसा नहीं करेगा। जो पढ़ता है वो खुद उस पर अमल जरूर करेगा। और एक हादिस में हादिस है कि हजरत इब्ने मसूद से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जितने पैगंबरी मुझसे पहले गुजरे हैं उनकी उम्मतियों में उनके बाद निसार, उनके जानिसार, उनके साहबी हुए होते रहे हैं जो उनकी सुन्नत की पैरवी करते थे और उनके अहकामात की ताबे थे। फिर इसके बाद उसके ऐसे जानशीन पैदा हुए जो कहते थे वो कहते थे कुछ करते नहीं थे और करते थे वो काम जिनका इन्हें हुक्म नहीं दिया गया था। कैसे थे? जो भी पैगंबर थे उनके सहाबी थे, उसके जो फॉलोवर बने वो ऐसे काम किया करते थे जिनका हुक्म ही नहीं दिया गया था। वो ऐसे नए बिद्दत काम किया करते थे, ऐसे नए उन्होंने रस्म ईजाद कर दिए जिसका हुक्म ही नहीं दिया गया था। जब समाज में ऐसे अफराद होंगे, जब समाज में ऐसे लोग होंगे तो हमारे दीन किस तरह हम फैला सकेंगे। हम तो बात अकामत दीन की बात हम कहते हैं, समाज में हमें तश्कील नौ की बात हम कहते हैं, समाज में बुराई को निकालने की हम बात कहते हैं, समाज में हम अच्छाई को फैलाने की बात कहते हैं, और हम किरदार से, हमारी सीरत से हम बहुत कोसों दूर हैं। तो जब तक हम इस तरह से रहेंगे तो हमारे जो मकासद हैं हम उसको अचीव नहीं कर सकते। तो हमें ये बात बहुत गौर से सुनी चाहिए कि यहाँ तो इस्लाम जो आया है, अरब से जो इस्लाम फैला है वो सिर्फ और सिर्फ किरदार और सीरत से फैला है। हम सुनते हैं कि इस्लाम तलवार से फैला, हम सुनते हैं कि इस्लाम जंगों से फैला है, ये झूठ है। इस्लाम जो हम तक आया है वही इसी वजह से आया है कि यहाँ के जो किरदार थे, यहाँ के जो आलिम के किरदार थे, सीरत थे, उस सीरत को देखते हुए कई लोगों ने इस्लाम कबूल किया है। एक वाक़या भी आता है, एक सूफ़ी थे जिनका नाम बायजीद बुस्तामी के नाम पे एक सूफ़ी थे। उनके बारे में एक बहुत ही बेहतरीन वाक़या निगार लिखा है कि उनके पड़ोस में एक आतिश परस्त यानी एक नॉन मुस्लिम रहा करते थे। और एक वाक़या है कि एक दफ़ा वो सफ़र पे कर गए, इसका एक शेरख्वाह बच्चा था। रात हुई तो ये बच्चा अंधेरे की वजह से रोने लगा था क्योंकि इस आतिश परस्त के घर में चिराग नहीं था। हजरत बायजीद ने अपना मामूल बना लिया कि इन्हीं रात होते ही वो अपने घर से चिराग उठाते और हमसाय के घर में रख देते थे। क्या करते थे? अंधेरे की वजह से बच्चा रोआ करता था तो वो क्या करते थे, अपने घर से चिराग ले जाकर उस गैर मुस्लिम घर में वो चिराग को रखते थे। इस तरह बच्चा खुश हो जाता था। आतिश परस्त सफर से वापस आया तो इसकी बीवी ने इसे सारा हाल सुनाया। वो हजरत के हुस्न अखलाक से इस कदर मुतासिर हुए कि फौरन इसकी खिदमत में हाजिर होकर इस्लाम कबूल कर लिया। तो उन्होंने कोई दिन की बात नहीं की थी, उन्होंने ना खुदा की बात की थी ना नबी की बात की, कुछ नहीं, सिर्फ हुस्न अखलाक या उसके किरदार थे
کیا کیا کرتے تھے؟ صرف وہ رات میں جاتے اور اس آتش پرست کے گھر میں ایک چراغ روشن کر کے آ جاتے تھے. تو یہ اثر ہوا کہ وہ سفر کے آنے کے بعد کیا ہوتا ہے کہ یہ واقعہ سن کر وہ آتش پرست آ کر اسلام قبول کر لیتا ہے. تو یہ جو اسلام پھیلا ہے تو ہمیں اس واقعے سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اسلام جو پھیلا ہے وہ سیرت و کردار سے پھیلا ہے، نہ کہ تقاریر سے، نہ کہ کسی بڑے مجالس سے. اور ایک آپ واقعہ سنا ہوگا کہ ایک بار مکہ میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کا زرہ چوری ہو جاتا ہے، گر جاتا ہے. تو وہ زرہ ایک یہودی کو ملتا ہے. تو حضرت علی نے اس کے کیس کو لے کر وکالت کے لیے کہاں کورٹ کو جاتے ہیں، قاضی کے پاس جاتے ہیں. اور وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں وقت کے جو قاضی ہوتے ہیں وہ پوچھتے ہیں کہ یہودی سے کیا یہ زرہ تمہارا ہے؟ تو یہودی کہتے ہیں ہاں یہ زرہ میرے پاس ہے تو میرا ہوگا. تو اس کے بعد وہ قاضی کہتے ہیں، حضرت علی سے پوچھتے ہیں کیا ثبوت تمہارے پاس ہے کہ زرہ تمہارا ہے، یہ تمہارے پاس کیا ثبوت ہے؟ علی کو پوچھتے ہیں جو وقت کے امیر المومنین ہے، خلیفہ ہے، ان سے پوچھا جاتا ہے کہ تمہارے پاس کیا ثبوت ہے کہ یہ زرہ تمہارا ہے. تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ میرا بیٹا ہے حسن ہے